अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फारूक। साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली ख़ान साहब एक बार फिर ख़बरों की ज़ीनत बने हैं। उन्होंने NA-53 और NA-54 से कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। इतलात आ रही हैं कि वो PTI में शमूलियत अख्तियार करने वाले हैं। उसकी वजह यह है कि जो वहाँ पे PTI के पुराने कैंडिडेट थे, साबिक वफाकी वज़ीर ग़ुलाम सरवर ख़ान, वो IPP में चले गए हैं और इस वक्त वहाँ पे PTI के पास कोई मुअस्सर कैंडिडेट नहीं है जो चौधरी निसार अली ख़ान साहब का मुकाबला कर सके। अगर वो आज़ाद हैसियत में भी इलेक्शन लड़ते हैं या ग़ुलाम सरवर ख़ान साहब का मुकाबला कर सके, क्योंकि वो भी बहुत पुराने और मंजे हुए सियासतदान हैं, 2-3 बार इस हल्के से जीत चुके हैं NA-54 से वो। तो इसलिए इतलात हैं कि चौधरी निसार अली ख़ान साहब PTI में जा रहे हैं। उसकी वजूहात ये हैं कि इमरान ख़ान साहब से उनकी दोस्ती आज की नहीं है, स्कूल के ज़माने से, और दोनों के अंदर बहुत एहतराम का रिश्ता है। इमरान ख़ान साहब पब्लिकली मुतअद्दिद बार उन्हें इनवाइट कर चुके हैं कि वो उनकी पार्टी के अंदर आ जाएं। इस बार भी उन्हें पैगाम भेजा गया है, उन्हें दावत दी गई है कि वो ये इलेक्शन जो है 2024 में जो इलेक्शन हो रहा है वो बल्ले के निशान के ऊपर लड़े, इमरान ख़ान के साथी बने, उनके हम कदम बने, क्योंकि नून लीग के साथ तो उनकी राहें जुदा हुए 5 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। पिछला इलेक्शन भी उन्होंने आज़ाद हैसियत में लड़ा था, वो जो हार गए थे ये इलेक्शन, दोनों सीटों से हार गए थे, मगर वो सूबाई सीट जीत गए थे चौधरी निसार अली ख़ान। चौधरी निसार अली ख़ान से उस इलेक्शन के बारे में बहुत ज़्यादा एतराज़ात हैं, वो अपनी जगह होंगे, मगर वो सूबाई सीट जीतते थे, NA की दोनों सीटें हार गए थे। उस वक़्त भी इमरान ख़ान साहब ने उनको मुतअद्दिद बार उनको दावत दी, उनके पास लोग भेजे कि वो PTI के अंदर आ जाएं। आपको याद होगा एक प्रेस टॉक के अंदर भी उन्होंने दावत दी थी कि चौधरी निसार अली ख़ान साहब अगर मेरी पार्टी के अंदर आ जाते हैं तो मेरी पार्टी की जो है ना बहुत कदर बढ़ जाएगी, और मुझे जो है ना एक बहुत ही तजर्बाकार सियासतदान की वो मेरा हमराह होगा, तो मुझे फ़ैसले करने में बड़ी आसानी होगी। मगर चौधरी निसार अली ख़ान साहब उनकी पार्टी में नहीं गए थे। लाहौर के अंदर कैंपेन हो रही थी 2018 के इलेक्शन की, इमरान ख़ान साहब लाहौर में थे। इतलात आई उनको कि चौधरी निसार अली ख़ान की और जो इमरान ख़ान साहब हैं उनकी मुलाकात जो है ना, जो मेजर आमिर है उनके घर इस्लामाबाद में होनी है, वो तय हो गई। तो निसार अली ख़ान साहब से मुलाकात करने के लिए इमरान ख़ान अपनी लाहौर की कैंपेन छोड़ के गए थे, और उन्होंने कहा था कि मैं बहुत बड़ी विकेट गिराने जा रहा हूँ, मेरी एक आज मुलाकात है, बस आप दुआ कीजिएगा। वो मुलाकात हुई, इसकी तस्दीक जो मेजर आमिर भी कर चुके हैं, चौधरी निसार अली ख़ान साहब भी कर चुके हैं, और PTI के हल्के भी इस बात को मानते हैं कि वो मुलाकात हुई थी। मगर उसके अंदर चौधरी निसार अली ख़ान साहब ने कहा कि मुझे 34 साल की रफ़ाकत है मेरी मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ, मुस्लिम लीग नून के साथ, मियाँ शहबाज शरीफ के साथ। मियाँ शहबाज शरीफ के साथ तो उनकी बड़ी याराना है, दोस्ती है, बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। तो उन्होंने कहा मुझे अच्छा नहीं लगेगा जब आपकी जमात के लोग चौधरी निसार शहबाज शरीफ के ऊपर तनकीद करेंगे, मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर तनकीद करेंगे, उनकी फ़ैमिली के ऊपर तनकीद करेंगे, तो मेरी गैरत गवारा नहीं करेगी कि मैं उस बेंचों के ऊपर बैठूँ असम्बली के अंदर जाके जहाँ पे मेरी पुराने दोस्तों और साथियों के साथ बहुत तनकीद हो रही होगी। तो मुझे वैसे भी अच्छा नहीं लगेगा कि मुस्लिम लीग नून के लोग दूसरी तरफ बैठे हैं और मैं दूसरी तरफ बैठा हूँ, तो खुदारा मुझे ये ना करें, मुझे आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने दें। तो उन्होंने फिर वो ज़ाहिर है आज़ाद हैसियत के अंदर इलेक्शन लड़ा। जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए, जब पंजाब नहीं संभाला जा रहा था, उस वक्त भी उनको दावत दी गई थी चौधरी निसार अली ख़ान साहब को कि आप MPA का जाएँ, हलफ उठा लें, आप सूबाई असम्बली में जाएँ, हम आपको सबसे बड़ा ओहदा देते हैं। मगर उस वक्त भी चौधरी साहब ने जो है ना इमरान खान साहब की बात नहीं मानी थी, और उन्होंने बड़े तरीके से प्यार से उनको मना कर दिया था। ये मेरी भी मुलाकात हुई थी 2018 के इलेक्शन से पहले चौधरी निसार अली ख़ान साहब के साथ। मारगला रोड इस्लामाबाद के एक बहुत बड़ा कोई फार्म हाउस था, वहाँ पे बहुत बड़ा घर था, उसके अंदर मुलाकात हुई थी। तो उस वक्त भी चौधरी साहब ने इमरान खान साहब की बहुत तारीफ़ें की। उन्होंने कहा बड़ा जो है ना अग्रेसिव है, बहुत जो फ़ैसला कर लेता है तो वो उसके ऊपर डट जाता है। उन्होंने बताया कि मेरा स्कूल के ज़माने से दोस्त है, तो 35-40 बचपन का दोस्त है, 35-40 साल की हमारी दोस्ती है, रफ़ाकत है। तो मगर ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने मुझे एक बार कहा कि आप उनके ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कोई ज़ाती किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली थी। चौधरी साहब ने कहा कि वो मैंने मियाँ साहब को मना कर दिया। मैंने कहा मेरे बुज़ुर्ग कह गए हैं कि जिसके साथ जो है ना अगर 30 साल का या 35 साल का ताल्लुक़ हो तो उसको बिगाड़ने के अंदर भी इतने ही साल लगाओ। तो मियाँ नवाज शरीफ ने भी ग्रेस का मुज़ाहरा किया। उन्होंने कहा ठीक है, आप ये मत करें। मगर उन्होंने फिर नवाज शरीफ के बारे में भी बात की। उन दिनों पनामा का बहुत ज़ोर था, और उन्होंने कहा कि मैंने कभी मियाँ नवाज शरीफ की करप्शन नहीं देखी, मैंने नहीं देखा कि उन्होंने किक बैक्स लिए हैं, या मैंने सुना हो, अगर मैंने उनको करप्शन करते देखा होता या सुना होता उस बारे में, मैं 35 साल उनके साथ बिल्कुल ना लगाता, मैं बिल्कुल अपनी राय जुदा कर लेता। उन्होंने कहा कि हमने बड़ी स्ट्रगल की है, हम साथी हैं। पुराना जब 85 की असम्बली थी, हम उसके अंदर मैं तो वो तो MNA थे चौधरी निसार अली ख़ान साहब,
میاں نواز شریف چیف منسٹر تھے تو کہتے ہیں چیف منسٹر بنانے میں ان کو گروم کرنے میں ہم 10-12 لوگوں کا بڑا ہاتھ تھا، ہم ینگ لوگ تھے۔ تو انہوں نے نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا کہ وہ بڑے موڈیسٹ ہیں، سمپل ہیں، سادہ ہیں اور بڑی وضع والے لوگ ہیں، ان کے فیملی بھی ایسے ہی ہے۔ تو مگر انہوں نے کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ بدل رہے ہیں وہ نا، پہلے میں ان کے کان میں بتاتا تھا، تلخ بات کرتا تھا، بتاتا تھا کہ پارٹی کے اندر یہ چیز غلط ہو رہی ہے، میاں صاحب یہ چیز غلط ہو رہی ہے، وہ میری بات سنتے تھے۔ میاں نواز شریف میں سب سے بڑی خوبی تھی کہ وہ کوئی بہت ویژنری نہیں تھے، سیاست کے اتار چڑھاؤ اتنے نہیں جانتے تھے، مگر وہ مشاورت پہ بلیو کرتے تھے۔ مگر جب سے وہ ظاہر ہے 2-3 دفعہ پرائم منسٹر بن گئے تو اس دفعہ انہوں نے کہا 2013 کے اندر جو ہے نا وہ مشاورت اس طرح سے نہیں کرتے تھے۔ بہرحال میں پھر بھی ان کے کان میں جا کے بتاتا تھا یہ غلط ہو رہا ہے میاں صاحب، یہ غلط ہو رہا ہے میاں صاحب، یہ غلط ہو رہا ہے۔ اور میں نے ان کو کہتے ہیں ایک میٹنگ کے اندر کہا بھی کہ میاں صاحب میں پہلے 90s میں یا 80s میں آپ کو تلخ باتیں کرتا تھا تو آپ برداشت کرتے تھے، مگر اس دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ جب بھی میں کوئی تلخ بات کرتا ہوں یا آپ کو کسی بتاتا ہوں کہ پارٹی کے اندر یہ غلط ہو رہا ہے اور کوئی تلخی سے بات کرتا ہوں تو آپ کے چہرے پہ فرعون آ جاتا ہے۔ جب انہوں نے یہ لفظ یوز کیا تو میں تو وہ جو مصر کے بادشاہوں کا لقب ہوتا ہے فرعون، میں تو وہی سمجھا کہ فرعون اس کو کہہ رہے ہیں، وہ تو بڑے ظالم حکمران تھے بڑے، تو اس سے ریلیٹ کیا تو ہمیں بڑی حیرت ہوئی کہ چودھری نثار علی خان صاحب میاں نواز شریف صاحب کو فرعون سے تشبیہ دے رہے ہیں جو مصر کے بادشاہوں کا لقب تھا، اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے چہرے کے اوپر فرعون آ جاتا ہے، وہ خود فرعون بن جاتے ہیں۔ مگر پھر تھوڑی دیر بعد کسی دوست کے نے جب یہ بات کلیئر کی کہ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ اپنے دوست کو ابھی آپ کہہ رہے ہیں بڑے ماڈسٹ ہیں، انہوں نے کہا نہیں میں نے وہ مصری بادشاہوں والا فرعون نہیں کہا، میں نے انگریزی والا فرعون کہا ہے۔ چودھری نثار علی خان صاحب نے کہا کہ آپ اس کو غلط رنگ مت دیں، میں نے جو ہے نا اردو والا فرعون نہیں کہا، مصری بادشاہوں والا لقب جو ہے وہ نہیں کہا، میں نے انگریزی والا فرعون کہا ہے، FROWN، جس کا مطلب ہوتا ہے ماتھے کے اوپر بل آ جانا، ناگواری آ جانا، غصے کی نگاہ سے کسی کو دیکھنا، کوئی آپ کو جو ہے نا نصیحت کرے تو آپ اس کو غصے سے دیکھیں تو آپ کے چہرے کے اوپر بل آ جاتے ہیں تو اس کو فرعون کہتے ہیں۔ تو پھر ہم کلیئر ہوئے، ہم نے سمجھا پہلے کہ شاید انہوں نے نواز شریف صاحب کو فرعون کہہ دیا۔ تو بہرحال وہ اپنی پارٹی کے ساتھ انہوں نے 2018 کا الیکشن بھی لڑا، آزاد حیثیت میں لڑا، تو اب بھی جب اطلاعات آئیں کہ وہ شاید PTI کے اندر جا رہے ہیں، چونکہ غلام سرور خان صاحب پارٹی چھوڑ چکے ہیں، مگر میں آپ کو ذاتی طور پہ آپ کو بتاتا ہوں، چودھری نثار علی خان صاحب کو کوئی غلام سرور خان صاحب کے کوئی ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ چودھری صاحب کے مقابلے میں بڑے چھوٹے سیاستدان ہیں۔ اگر چودھری صاحب فیصلہ کرتے 2018 کے الیکشن میں انہوں نے جانا ہے تو غلام سرور خان صاحب کو تو شاید کوئی MPA کی سیٹ ملتی، مگر MNA کی ان دونوں سیٹوں کے اوپر ان کو کوئی ٹکٹ ملنا نہیں تھا، کیونکہ یہ تو چودھری صاحب کو ہی ملنا تھا۔ عمران خان صاحب نے پبلکلی ایک اور کہا تھا کہ اگر چودھری صاحب آزاد الیکشن لڑیں گے 2018 کا تو میں ان کے مقابلے میں اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کروں گا، مگر وہ بعد میں اس وعدے سے مکر گئی۔ یہ ہماری ملاقات ہوئی تھی بنی گالہ کے اندر، یہ اس کے اندر بھی انہوں نے عمران خان صاحب نے کہا تھا، مگر وہ بعد میں وہ مکر گئے اور انہوں نے غلام سرور خان کو دونوں حلقوں سے ٹکٹ دیا اور وہ دونوں حلقوں سے جیت گئے۔ چودھری صاحب آزاد تھے، وہ ہار گئے، نون لیگ کا جو کینڈیڈیٹ تھا وہ بھی ہار گیا تھا۔ تو اس لیے اب میں نے جب اطلاعات اکٹھی کی اور بات چیت ان کے قریبی لوگوں سے کی، ڈگ آؤٹ کرنے کی کوشش کی، تو پتہ یہی چلا کہ ان کو آفر ہے اور آفر ہوتی رہتی ہے، PTI کہتی رہتی ہے۔ ابھی بھی کہا گیا کہ ان کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں، مگر انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا میں PTI کے ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑوں گا، میں یہ الیکشن نہ نون لیگ کے ٹکٹ پہ لڑوں گا، نہ PTI کے ٹکٹ پہ لڑوں گا، نہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑوں گا، میں آزاد حیثیت سے ہی جو ہے نا الیکشن لڑوں گا۔ میں کسی پارٹی کی دم پکڑ کے اس دفعہ اسمبلی میں نہیں جانا چاہتا۔ جب میں اسمبلی میں چلا جاؤں گا پھر دیکھوں گا کہ حالات کس طرح بن رہے ہیں اور کس پارٹی میں جانا ہے، کون پاکستان کے لیے بہتر ہے، کون بہتر فیصلے کر سکتی ہے جو پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کر سکتی ہے، پاکستان کی سیکیورٹی کے معاملات ٹھیک کر سکتی ہے، پاکستان کے اندر جو اقربہ پروری ہے اس کو دور کر سکتی ہے، مہنگائی پہ قابو پا سکتی ہے، بزنس جو ہے اس کو فعال کر سکتی ہے، کاروبار جو ہے نا لوگوں کے بہتر کر سکتی ہے، مہنگائی کا لیول جو ہے نا بہت بڑھ چکا ہے، وہ اس کے اوپر تشویش ہے۔ تو میں اس جماعت کے اندر جاؤں گا جو پاکستان کی خدمت کر سکے، میں اس جماعت کا حصہ نہیں بنوں گا جو پاکستان کی خدمت نہیں کر سکے۔ تو اس لیے چودھری صاحب PTI میں بالکل نہیں جا رہے، وہ نون لیگ میں بھی نہیں جا رہے، فی الحال وہ آزاد حیثیت سے ہی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اس لیے ان تمام کے آسرائیاں جو ہو رہی ہیں، جو خبریں چلائی جا رہی ہیں، اسپیشلی یہ سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں زیادہ چلتی ہیں، ظاہر ہے آپ کا مین سٹریم میڈیا وہ یہ خبر نہیں دیتا ہے، مگر سوشل میڈیا پہ چیزیں اس لیے زیادہ چلتی ہیں، تو اس لیے میں نے کہا آپ کو چیزیں کلیئر کر دوں، جو چیزیں مجھے معلوم ہوئیں، جو ان کے ذرائع سے معلوم ہوئی تو وہ یہی ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔